ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। आप हेलो। हाँ बोलो ना। अच्छा, तुम कहाँ से हो? जिला अच्छा, एमपी शिवनी। जी। अच्छा, क्या सवाल है आपका? मैं बोल रहा था भाभी किसको बोलते हैं? अच्छा, तो तुम्हारे मौलवी, तुम जब अहले हदीस हो, तुम्हारे मौलवी खुद कहता है, मेराज रब्बानी को जानते हो? जी। तो मेराज रब्बानी को खुद कहता है, मुंह ना खुलवाओ मैं वहाबी हूँ। तो मुंह ना खुलवाओ मैं वहाबी हूँ, वो खुद कहता है और तुम जानते नहीं हो। कम से कम अपने मौलवी को जान लेते, दूसरे से पूछने की जरूरत नहीं होती। हाँ, तुम्हारे मौलवी खुद कहता है, मेराज रब्बानी का बयान है, मुंह ना खुलवाओ मैं वहाबी हूँ। तो इसलिए तुम जान लो वहाबी कौन है, मेराज रब्बानी से पूछ लो। और अगर तुम्हारे एक मौलवी वहाबी कहता है, दूसरे मौलवी तुम्हारा हैदराबादी, उसका नाम है फसीहुद्दीन हैदराबादी। वो कहता है कि हमें वहाबी कह के गालियां दिया जाता है, हम वहाबी नहीं है, हम अहले हदीस हैं। अब तुम खुद इतना कंफ्यूज हो, इसलिए तुमको पूछने की नौबत आ रही है कि तुम कौन हो, वहाबी ना अहले हदीस, आधा तीतर आधा बटेर। इसलिए तुमको कंफ्यूज का शिकार हो, तुमको पता नहीं चल रहा है तुम कौन हो। तो ऐसा मसलक में क्यों रहते हो जब तुमको खुद कंफर्म नहीं है? तुम्हारा एक मौलवी कहता है मुंह ना खुलवाओ मैं वहाबी हूँ, दूसरा मौलवी कहता है हमें वहाबी कह के गालियां दी जाती हैं। अब वहाबी गाली है, तभी तो तुम्हारे मौलवी कहते हैं वहाबी कह के गाली दी जा रही है। और 3 दिसंबर 1884 में तुम्हारे नजीर हुसैन, तुम्हारे मोहम्मद हुसैन बटालवी, तुम्हारे बहुत बड़ा मौलवी था, उसने अंग्रेज से एप्लीकेशन दिया, अंग्रेज के दरबार में, विक्टोरिया के दरबार में अप्लाई किया कि आज से हमारा नाम अहले हदीस रखा जाए, अगले अहले हदीस डिक्लेयर किया जाए, गवर्नमेंट से अहले हदीस नाम अलॉट किया जाए। ब्रिटिश गवर्नमेंट से, तुम्हारे ब्रिटिश गवर्नमेंट से, विक्टोरिया के गवर्नमेंट से तुम्हारे मौलवियों ने अप्लाई किया। अब ये बताओ, तुमको नाम भी कहीं हदीस से नहीं मिला, कुरान से नहीं मिला, अंग्रेज से लेने की नौबत आई, अंग्रेज से भीख मांगने की नौबत आई। अंग्रेज से दिया हुआ नाम लेकर तुम किस मुंह से हमारे सामने मुंह उठाकर आ जाते हो? आपको अहले हदीस क्यों लिखवाया उन्होंने? आप तहकीकात करेंगे इसकी? तो तहकीकात हम तो अंग्रेज से लिए हैं, ये बात तो हमको पता चला। मेरी बात उसके तहकीक की क्या जरूरत है? गू के अंदर तहकीक करने से क्या मिलेगा? जब अंग्रेज गंदगी है, अंग्रेज का गंदा पंदा हो तुम, तो तुमको तहकीक करने की क्या जरूरत है? गंदगी को कोई तहकीक करता है? वो तो जब अहले हदीसों को वहाबी बोला गया तब उनने अपने आप को लिखवाया ना अहले हदीस। तो लिखवाया, लेकिन अंग्रेज से नाम डिक्लेयर करने की जरूरत क्या थी? ये बरेलवी डिक्लेयर करने करा भैया। तो हम तो कभी अंग्रेज से डिक्लेयर नहीं करवाए। नहीं हमने कभी डिक्लेयर करने की जरूरत भी नहीं पड़ी। अभी भी हमने कहीं हमने बरेली भी डिक्लेयर नहीं किया अंग्रेज से। वो तो अहले हदीस ने अपने आप को इसलिए डिक्लेयर करवाया क्योंकि वहाबी के इब्न अब्दुल वहाब की तरफ मंसूब करे उसको, इसलिए उसने अपना डिक्लेयर करवाया कि हम तो इब्न अब्दुल वहाब की तरफ मंसूब नहीं हो तुम? नहीं। अच्छा, तुम्हारे मौलवी खुद कहता है कि पूरी दुनिया शिर्क में डूबा हुआ था। इब्न अब्दुल वहाब नजदीक अच्छा आदमी था? इब्न अब्दुल वहाब नजदीक अच्छा आदमी था या बुरा आदमी था? अच्छा आदमी था। तो अच्छा आदमी की तरफ निस्बत करने से तुमको बुरा क्यों लगता है? इसका मतलब तुम दोगला हो। तो उनको बुरा समझते, उसको बुरा समझते हो, जब भी उनके निस्बत से तुमको बुरा लगता है। अच्छा आदमी से अगर कोई दोस्ती करे, अच्छा आदमी के साथ कोई जुड़ा रहे, उसे बुरा नहीं लगना चाहिए। अब्दुल वहाब कौन था? अब्दुल वहाब कौन था? अब्दुल वहाब नहीं पूछा जा रहा है, इब्ने अब्दुल वहाब। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब। हाँ, मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब। हाँ, मोहम्मद कौन था और वहाब कौन है? मोहम्मद उसका नाम था और उसका बाप का नाम अब्दुल वहाब। वहाब इब्न अब्दुल वहाब जो है ये बाप है मोहम्मद के। हाँ जी, वो तो मैं खुद बोल रहा हूँ, तुमको इतना भी इल्म नहीं है तुम समझ सको। हाँ। अगर मंसूब करना था तो मोहम्मद ही कहना था, अहले हदीसों को वहाबी क्यों कहते हो? अच्छा, तो बाज दफा मंसूब क्यों करते हो?
جو ان کے والد صاحب تھے وہ تو صوفی تھے بھیا. اچھا تو باپ کے کبھی کبھی باپ کی طرف بھی منسوب کیا جاتا ہے، اس کی یہ مثال کیسا پیش کیا کرو. جا رہا ہے؟ جب کارنامہ محمد کر رہا ہے تو وہاب ابن وہاب کی طرف کیوں منسوب کرو گے باپ کی طرف؟ ہاں تو باپ تو کچھ خلاف تھا نا اس دیکھو کے. بات اصل میں یہ ہے، کبھی کبھی باپ کی طرف بھی نسبت کیا جاتا ہے، یہ رواج ہے، اس کا یہ غلط یہ بات ہے. ثابت ہے. غلط کیسے ہے؟ جیسا جی حنبلی، جی. امام احمد ابن حنبل. اچھا اچھا اچھا، اس میں سے 4 امام ہیں، آپ نام گنائیں گے ابن اب. پھر دوسری طرف بھاگ رہے، تمہارے سوال کا جواب دے رہے، دوسری طرف کیوں بھاگ رہے ہو؟ چپ ہاں چاپ چلو سنو، ٹھیک ہے. چپ چاپ چلو سنو. ٹھیک. ہاں جیسا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے جو مسلک ہے ان کو حنبلی کہا جاتا ہے، احمدی نہیں کہا جاتا. جی. حالانکہ امام کا نام ہے احمد اور ان کے باپ کا نام ہے حنبل. احمد ابن حنبل کے مسلک کو حنبلی کہا جاتا ہے، احمدی نہیں کہا جاتا ہے. تو عربی رواج ہے، عربی دستور ہے، کبھی کبھی کوئی مسلک کا، کوئی فرقہ کا، کوئی گروہ کا نسبت اس کے بنانے والے کے باپ کی طرف بھی کیا جاتا ہے. یہ ہاں عربی رواج ہے، جیسا کہ حنبلی. تو اسی طرح اس فرقے کا بھی، کیونکہ غیر عربی عجمی لوگ جیسا پورا نام کہا جائے گا، جیسا جی. اسامہ بن لادن، تو یہاں کے انڈین غیر مسلم کافر لوگ کیا کہتے ہیں؟ لادن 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 کہتے ہیں. اور مراد کیا لیا جاتا ہے؟ وہ اسامہ کو مراد لے کر لادن کر کے پکارتے ہیں. دیکھو یہ لادن والا آدمی ہے، یہ لادن والا آدمی ہے، ایسا کر کے بولتے ہیں. حالانکہ ان کا مراد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسامہ مطلب لیا جاتا ہے، باپ کا نام کر کے پکارا جا رہا ہے. تو اسی طرح وہابی اصل میں محمد ابن عبد الوہاب نجدی کے گروہ کو وہابی کہتا ہے، کیونکہ غیر عربی جو عجمی لوگ ہیں، ہم لوگ، ہمارے زبان عربی نہیں ہے. تو جب محمد ابن عبد الوہاب، تو جب محمد ابن عبد الوہاب کے گروہ ہوا تو شارٹ میں نام اس کا وہابی پڑ گیا، کیونکہ محمد اس کا نام تھا محمد. اور جی. محمد کہہ کر اگر ہم کوئی غلط نسبت کریں گے، حالانکہ اس کے بہت سارے کردار غلط تھا، کیا کیا غلط تھا اس کا بھی ثبوت دیتے ہیں. ہاں لیکن جو. پہلی بات یہ ہوئی کہ اس کا ہاں نام اچھا تھا اور اس کا کام غلط تھا. ہاں اور کام. خود کتابوں میں کام کوئی اچھا نہیں تھا. میں کام کیا کیا غلط تھا وہ بعد میں بتاتا ہوں، ایک ایک کر کے سنو پہلے. جی. پہلے اس کا کام بہت غلط تھا، اس نے مسلمانوں کا قتل عام کیا، انگریزوں کی چمچا گیری کر کے انگریزوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں کی حکومت کو ختم کیا. آج بھی انگریز کی غلامی میں مبتلا ہے، وہاں کی حکومت آج بھی انگریز کی دلالی کر رہا ہے، یہودیوں کا ایجنٹ ہے. تو اس نے یہودیوں کی غلامی میں مسلمانوں کو مبتلا کر دیا. اس وجہ سے اس کو ہم اگر محمدی کہہ کے یہودیوں کے غلام ثابت کریں گے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی توہین ہوگی. اس وجہ سے ہم اس کے نام صرف ابن عبد الوہاب کہتے ہیں، عبد الوہاب کا بیٹا کہتے ہیں، یا پھر وہابی کہتے ہیں. ہاں تو اس وقت وہ وہابی تھا اور انگریزوں کی وہاں پر غلامی کرتے تھے. اور انڈیا میں بھی وہابی انگریزوں کی غلامی کرتے تھے. تبھی انگریزوں کی غلاموں کو انگریز نے نام الاٹ کر دیا اہل حدیث. اگر انگریز کے خلاف ہوتے تو سعودی میں حکومت، وہاں ترکی حکومت کے خلاف کھڑا کون ہوا؟ ترکی حکومت کے خلاف تمہارے وہابی کھڑا ہوا. اور اس وہابی کو مدد کس نے کیا؟ وہاں انگریز نے کیا. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ انڈیا میں تو انگریز کی تم لوگ مخالفت کرو اور عرب میں تم انگریز کی تابعداری کرو. یا تو دونوں جگہ تم انگریز کے خلاف تھے یا دونوں جگہ انگریز کے غلام تھے. تو تم سعودی میں انگریز کے غلام تھے اور آج بھی ہے، ثابت ہوا. تمہاری انگریز کی غلامی سعودی میں آج بھی تم لوگ غلام ہو. 1923 سے لے کر 2023 تک تمہارے 100 سال کا سعودی سے ڈیل ہے، سعودی عرب کا اور برٹن کا اور اسرائیل کا. تمہارا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، قرآن و حدیث سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. کیونکہ قرآن میں کہتا، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سورہ مائدہ کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء. اے ایمان والو، تم یہودی اور نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ. یہاں پر تم انگریز کے دلال، تم لوگ یہودیوں سے بھی دوستی ہے تمہاری اور عیسائیوں سے بھی دوستی ہے. برطانیہ والے، برٹن والے، انگلینڈ والے عیسائی ہیں اور اسرائیل والے یہودی ہیں.
دونوں سے تمہارا ڈیل ہے، دونوں سے تمہاری دوستی ہے. اسی لیے جب تمہارا سعودی کا غلام وہاں پر گیا تھا فلسطین میں بیت المقدس میں، تو بیت المقدس کے مسلمانوں نے تھوکا، منہ پہ جا کے سامنے سے تھوکا تمہارے سعودی کے وزیر کو، سعودی کے وزیر کے منہ پہ تھوکا تھا، اس کا ویڈیو ہے. اور جوتے مار مار کے دوڑا دوڑا کے مارے تھے تمہارے سعودی کے منسٹر کو. سعودی کے منسٹر کو اسرائیل کی غلامی کی وجہ سے فلسطین کے مسلمانوں نے جوتے مار کے سعودی کے گورنمنٹ کو، سعودی کے منسٹر کو بھگایا تھا. آج بھی تمہاری غلامی میں ایک نہیں 100 پروف دیتا ہوں. تم لوگوں نے جہاں پر صحابہ اکرام نے یہودیوں کو عیسائیوں اور یہودیوں کو عرب کی دھرتی سے بھگایا تھا، اور تم لوگ آج چرچ بنا رہے ہو، مندر بنا رہے ہو. انڈیا میں ہمارے مسجد کو توڑا جا رہا ہے اور تم لوگ وہاں ان کے مندر بنا کے دے رہے ہو مودی کو بلا کر. قرآن حدیث سے تمہارا کوئی مطلب ہے؟ ہاں، قرآن و حدیث کہتا ہے یہودیوں سے دوستی کرو، یہودیوں کے گرجا گھر بنا کے دو اور ہندوؤں کے مندر بنا کے دو. کہیں قرآن حدیث سے ہے کیا؟ تو تمہارے مولوی، ایک تمہارے اہل حدیث مولوی نے زبان کھولا؟ اگر دکھاؤ ایک مولوی کا بیان دکھاؤ جو سعودی میں گرجا گھر بنانے کے اور سعودی میں فلم تھیٹر بنانے کے خلاف اور سعودی کے جو شراب کے اڈے اور جوا کا اڈا کے خلاف تمہارے ایک مولوی نے زبان کھولا ہو. کیونکہ تمہارے مولوی کو صرف سعودی کا زکوٰۃ سے مطلب ہے، سعودی کے خیرات سے مطلب ہے. اور علماء حق جو ہوتا ہے نا، علماء حق، قرآن شریف کے اندر اللہ تعالیٰ نے 3 میثاق بیان فرمایا ہے. ایک میثاق تبلیغ یعنی علماء سے اللہ تعالیٰ نے عہد لیا عالم ارواح میں، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اہل علم سے عہد لیا، میثاق لیا کہ تم کھول کر حق بیان کرو گے اور حق کو نہیں چھپاؤ گے، علم کو نہیں چھپاؤ گے، اللہ تعالیٰ نے عہد لیا تھا. اس عہد کے خلاف تمہارے علماء، آج سارے تمہارے علماء اس عہد کے خلاف ہیں. اور الحمدللہ اہل سنت، ہم بریلوی ڈنکے کے چوٹ پر وہاں کے آنکھ میں آنکھ ڈال کر باطل کے خلاف، سعودی حکومت کے خلاف، یہودیوں کے خلاف اور وہاں سعودی اور یہودی کی دوستی کے خلاف ہم ڈنکے کے چوٹ پہ بولتے ہیں. ہم ڈنڈے کھاتے ہیں پھر بھی ہم حق بولتے ہیں. جس طرح ہمارے اسلاف ابو حنیفہ جیل کے اندر شہید ہوئے پھر بھی حق نہیں چھوڑا. امام بخاری کو بھی شہید کیا گیا، حضرت امام احمد ابن حنبل کو بھی شہید کیا گیا. احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ کو 300 کوڑے مارے جاتے تھے، پھر بھی انہوں نے بادشاہ کے سامنے حق بولا. آج تمہارے کوئی مولوی سعودی بادشاہ کے خلاف بولتا ہے؟ یہ جو سعودی والے گرجا بنا رہے، صحابہ نے یہودیوں کو بھگایا، عیسائیوں کو بھگایا، اور تمہارے کٹھ ملے، تمہارے یہ بدبخت جو یہودیوں کے دلال، تمہارے ملا، ایک لفظ تمہارے ملا یہودی کے خلاف آج تک بولا ہو؟ توبہ کرو. اہل حدیث کوئی صحیح جماعت نہیں ہے. یہ اہل حدیث اس دور سے، جب سے یہ پیدا ہوئے تب سے انگریزوں کی غلامی کرتے ہوئے آ رہے ہیں. یہ کبھی حق نہیں بول سکتے. اہل حدیث کب سے ہیں؟ اہل حدیث 3 دسمبر 1884 سے ہے. غلط بول رہے ہیں. کیا صحیح کیا بول رہے ہیں؟ بولو تم. بہت دیر میں بولا، اب تم کو بھی بولنے کا موقع دے رہے ہیں تاکہ لوگ یہ نہ کہے کہ بولنے کا موقع ہی نہیں دیا. بولو اہل حدیث کب سے ہے؟ بتاؤ. اس سے پہلے کا کوئی ثبوت دو. بتاؤ. 3 دسمبر 1884 سے پہلے کوئی بھی اہل حدیث تمہارے نظر میں کہیں دکھتا ہو تو بتا دو مجھے. میں بھی ذرا چراغ لے کے ڈھونڈتا ہوں. کہیں ایک اہل حدیث مل جائے، ذرا بتا دو. جب یہ ہلچل مچی نا، اہل حدیثوں کو وہاں بھی بولا گیا. ہاں تو وہاں بھی بولا گیا تو صحیح بولا نا. جب وہاں ابن عبد الوہاب نجدی کو تم مانتے ہو تو وہاں بھی بولا گیا. جیسا ہم کو بریلی بھی بولا، سنو، ہم کو بریلی بھی بولا جاتا ہے تو ہم کو برا نہیں لگتا. بریلی بھی ہم کو کیوں بولا جاتا ہے؟ بریلی کے مولانا کو ہم مانتے ہیں، بریلی کے امام احمد رضا رحمت اللہ علیہ کو ہم مانتے ہیں، تو لوگ ہم کو کہتے بریلی بھی، تو ہم کو برا بھی نہیں لگتا.
हाँ, हमको बुरा नहीं लगता, और हमने हम ना अलाउड कराए, नाम हमने डिक्लेयर भी नहीं कराए, अलाउड भी नहीं कराए, रजिस्ट्रेशन भी हम नहीं करवाए। हमने अहले सुन्नत व जमात हमारा नाम है और 1400 साल से हैं। हमको नाम अलाउड कराने की, रजिस्टर कराने की ज़रूरत नहीं थी। तो हमको अगर कोई कहता है, अच्छे आदमी की तरफ हमको निस्बत करते हैं, तो हमको बुरा नहीं लगता है। तुमको अगर इब्ने अब्दुल वहाब नजदी अच्छा था और तुम उसको अच्छा समझते हो और उसकी तरफ तुमको निस्बत कराया जा रहा था वहाबी, तो तुमको बुरा नहीं लगना चाहिए, रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहिए था। चलो, अच्छे आदमी की तरफ कर रहा है, क्योंकि वो बुरा था उस दौर में। हर मुसलमान उसको बुरा समझते थे, इब्ने अब्दुल वहाब नजदी को बुरा समझकर वहाबी कहते थे, और तुमको इसलिए बुरा लगता था, समझे? कौन से काम करे थे उसके? उसने सारे सहाबा के मज़ार को तोड़ा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार शरीफ को, कब्र शरीफ को बुत कहा कि नबी की कब्र बुत है और बुत को तोड़ना चाहिए, ये कहा। और उसने सहाबा इकराम के बेहुरमती की, और उसने बहुत सारे अकायद नए गढ़े। उन नए अकायद की वजह से वो इस्लाम से खारिज है, और सारे मुसलमान उसको बुरा समझते थे। तो तब तुमको लगा कि अरे इसकी तरफ अगर हम निस्बत करे जाएंगे हम भी बुरे होंगे और हम मुसलमान हमसे दूर हो जाएंगे, हमको मुसलमान पहचान लेंगे। तो पहचान को छुपाने के लिए तुम लोगों ने अंग्रेज़ गवर्नमेंट से अप्लाई किया कि हमारा नाम विक्टोरियन अहले हदीस रख दिया जाए, क्योंकि हमको वहाबी कह के हमारा भंडा फूट रहा है, सारे मुसलमान हमको पहचान रहे हैं वहाबी के नाम से। बरेलवियत को किसने वो करा है? बरेलवियत को तो कोई डिक्लेयर नहीं कराया। हमारा नाम पहले जो मसलक था, जो जमात थी, पहले जो तरीका लिखा हुआ बता दें, देवबंदी बरेलवी इससे पहले बरेलवी देवबंदी लिखा हुआ बता देना आप। हाँ, तो हम भी ये नहीं कहते कि हमको बरेलवी कहो। तुम कहते हो, तुम अपनी तरफ से कहते हो, कहो, कोई बात नहीं। तुम अगर अपनी तरफ से कहते हो, कहते रहो, बुरा भी नहीं, अच्छा भी नहीं, कोई भी। हाँ, अब तो कहो, तुम कहना जरूरी भी नहीं। लेकिन बात यह है कि तुम अहले हदीस डिक्लेयर कराए, तुम अंग्रेजों से अलॉट कराए नाम। और हमारा नाम कैसा पड़ा मालूम? हमारा नाम कैसा पड़ा मालूम? जब पुराने तरीके के खिलाफ नए नए अकीदे, नए नए तरीके तुम लोगों ने बनाना शुरू किया, और जो पहले तरीका था, जैसा इकामत बैठकर सुनना, हदीस से, कुरान से, हदीस से साबित है, फिक़ह की किताब से साबित है, इकामत बैठकर सुनना चाहिए। तुम लोग खड़े होकर इकामत सुनने लगे। तुम लोग हाथ सीने पर बांध के चौड़ा एकदम गेट ऑफ इंडिया की तरफ पैर फैला के खड़े होने लगे। तुम लोग एक हाथ से मुसाफा करने लगे। तुम लोग बुजुर्गान दीन के कब्र, बुजुर्गान दीन के मज़ारात की तौहीन करने लगे। तो पहले तरीका क्या था? पहले तरीका बुजुर्गान दीन के मज़ार की ताज़ीम किया जाता था, मज़ार की हिफाजत किया जाता था, बुजुर्गान दीन की तारीख, वफ़ात वगैरह हिफाजत किया जाता था, और 2 हाथ से मुसाफा किया जाता था, अच्छी तरह अदब के साथ नमाज में खड़ा होते थे लोग। तो ये तरीका को बचाने के लिए खड़े हुए बरेली के मौलाना इमाम अहमद रज़ा खां। तो तरीका की हिफाजत के लिए निकले। उन्होंने नया तरीका नहीं बनाया, बल्कि पुराने तरीके की हिफाजत किया। जब हिफाजत करने लगे, हिफाजत के लिए खड़े हुए और लोगों को दलील देने लगे, देखो हमारा तरीका सही है, हमारा तरीका बिल्कुल दुरुस्त है, कुरान और हदीस के मुताबिक है, और ये अहले हदीस विक्टोरियन है और इनके तरीका कुरान हदीस के खिलाफ है। जब ऐसा दलील देने लगे तो लोग उनके साथ जुड़ते गए। जो लोग जुड़ते गए, उनको दूसरे लोग उनको कहा कि देखो ये बरेली के मानने वाले, बरेली के मौलाना को मानने वाले। तब से बरेली के मौलाना के मानने वालों को बरेली भी कहा जाने लगा। हमने ना डिक्लेयर करवाए, ना हमने रजिस्ट्रेशन करवाए। कहो, हमको बरेली भी कहना है तो कहो, नहीं कहना है तो मत कहो, तुम्हारी मर्जी, तुम कह रहे हो, और कहने से हमको बुरा भी नहीं लगता। चलो, उसने मज़ारों को ढलवाया, ठीक है, तोड़वाया, सहाबा की कब्रों को तोड़वाया, ये गलती है ना उसकी। और भी बहुत सारी गलती है ना, बड़ी बड़ी गलती तो उसकी मैं सारे गिनवाया। नबी की कब्र को बुत है, नबी की कब्र बुत है क्या? तुम नहीं, नहीं, बुत नहीं है। सुनो तो बुत को, अब तुम बुत कहने वाला काफिर है कि नबी की तौहीन, नबी की कब्र को बुत कहने से काफिर हुआ कि नहीं? वो बुत, अगर बुत जहन्नम में जाने वाला है, अल्लाह ताला ने सारे बुतों को जहन्नम में डालेगा। अगर नबी की कब्र भी बुत है तो बुत को जहन्नम में डालेगा क्या? नबी की कब्र को भी? माज़अल्लाह, नहीं। तो बताओ, नबी की कब्र को उसने बुत कहा, तुम ये मान गए कि वो गलत कहा। किताबुत तौहीद, उसकी किताबुत तौहीद उठाकर देखो, 1-2 तौहीन नहीं, उसने हजारों गुस्ताखियां की है नबी के शान में।
اور تم اس کو اچھا آدمی کہتے ہو. تو جو جس کی نسبت کرتا ہے نا، ابھی اگر سمجھو تم نے گورنمنٹ کے، تمہارے رپورٹ کے سامنے، گورنمنٹ رپورٹر کے سامنے تم نے طالبان کی تعریف کی، تو وہ تم کو طالبانی کہے گا، کیونکہ تم اس کی تعریف کرو گے تو اس کا ہی آدمی شمار کیے جاؤ گے. یہ نہیں کسی کے پیشانی پہ طالبانی لکھا ہوا ہوتا ہے، کسی کے پیشانی پر آتنکواد لکھا ہوا ہے، ایسا لکھا ہوا نہیں ہے، کسی کے پیشانی پہ لکھا ہوا نہیں ہوتا. کوئی آدمی اپنے رجسٹریشن لے کے نہیں گھومتا کہ میں طالبانی ہوں. ہر آدمی جو جس کا سپورٹر ہے اس کو اسی نسبت سے پکارا جاتا ہے. اب تم جب ابن عبد الوہاب نجدی کو اچھا کہتے ہو تو تم کو وہابی کہا جائے گا. سمجھے؟ تو اس کی یہ غلطی تھی، ٹھیک ہے، اس کی ایک دو غلطی نہیں، غلطی ہزاروں غلطی ہے مان اس لوں کے. اب بتاؤ، جہاں اسلامی حکومت تھا، ترکی حکومت، اور ترکی حکومت کے انڈر میں 30 سے زیادہ ملک تھا، اور ساری دنیا میں ایک سپر پاور تھا ترکی، اور مسلمانوں کی اتنی پاور تھی اس وقت، مسلمان کے پاور کے سامنے ساری دنیا نتمستک ہوتے تھے، اور کوئی بھی کافر کی مجال نہیں تھی ہماری قرآن کی توہین کرے، ہمارے نبی کا کارٹون بنائے، ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کرے، کسی مسلمان پر ظلم کرے، کوئی بھی کافر کی ہمت نہیں تھی. اور اس کو ختم کرنے کے لیے برطانیہ نے، انگلینڈ والوں نے، یہودی عیسائیوں نے ابن عبد الوہاب نجدی کو کھڑا کیا، اور ابن عبد الوہاب نجدی نے مسلمانوں کو ٹکڑا ٹکڑا کر کے 30 ملک بنایا، اور اس کے تھرو، اس کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کی تباہی اور بربادی کیا. آج بتاؤ، نبی کے شان میں جب گستاخی کرتے، نبی کا کارٹون بناتے یہودی عیسائیوں نے، تمہارا دل دکھتا ہے یا نہیں؟ دکھتا ہے بھائی. جب دل نے، یہ سعودی کیا بیٹھ کے یہ کیا کر رہا ہے، سعودی والے یہ رنڈیوں کے اوپر پیسہ لٹا رہے ہیں. ان کا پیسہ اسرائیل کے خلاف خرچ نہیں ہوتا، ان کا پیسہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے یوز نہیں ہوتا، ان کا پیسہ برما کے مسلمانوں کے لیے یوز نہیں ہوتا، ان کا پیسہ رنڈیوں پر اڑایا جاتا ہے. ہاں، اور نبی کے گستاخی کیا جا رہا ہے، اس کے باوجود ان کا جو 100 سال کا ڈیل ہے، 100 سال کا جو ایگریمنٹ ہے، وہ ایگریمنٹ ابھی تک وہ برقرار رکھے، کینسل کر دیتے. آج بھی سارے مسلمان ایک جٹ ہو جاتے، مسلمان ایک جٹ ہو کے جو نبی کا کارٹون بنائے اس کا گلا گھونٹ کے، اس کے زبان کھینچ کے اس کو عبرتناک سزا دیا جاتا. تمہارے حکومت تو تمہارے پاس ہے، تمہاری حکومت کیا کر رہی ہے؟ جب ہمارے پاس حکومت تھی، کسی کی مجال نہیں تھی، اس کے زبان کھینچ کے نکال کے کتے کو دیا جاتا جو نبی کے شان میں گستاخی کرے. ہاں، تم لوگ جو حکومت، اس نے غلطی، سب سے بڑی غلطی یہ کی، ہم مسلمانوں کو بے سہارا کر دیا. سمجھ میں آئی؟ میرے بھائی ذرا غور کرو، ان اہل حدیثوں نے، ان کے پہلا میں نے دلیل تم کو یہ دیا کہ تمہارے مولوی کبھی حق بولتا ہے یہودیوں کے خلاف، اسرائیل کے خلاف، سعودی حکومت کے خلاف کیوں نہیں بولتا؟ حکومت کے چمچہ گیری کرنے کے لیے اللہ نے علم دیا. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو آیات میں نے پڑھی، سورہ مائدہ کی آیات، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ میثاق رسالت میں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اہل علم سے اللہ تعالیٰ نے میثاق لیا، پختہ ایگریمنٹ لیا کہ تم حق کھول کھول کر بیان کرو گے، حق بات نہیں چھپاؤ گے، اور قرآن کو، اللہ کی آیاتوں کو بیچو گے نہیں. تو یہ بیچ رہا ہے سعودی کے سامنے، اپنی ساری نتمستک ہو کر ساری قرآن و حدیث کی باتیں سعودی کے سامنے چھپایا جا رہا ہے. وہ لوگ کہتے ہیں نبی کچھ نہیں کر سکتے، اور یہ عالم چپ خاموش ہے، اور وہاں کی ان کی بولی ان کی زبان سے نکلتی ہے، کیونکہ وہ لوگ زکوٰۃ فطرہ دیتے ہیں. یہودیوں عیسائیوں کے خلاف جو آیاتیں ہیں، ان آیاتوں کو کبھی بیان نہیں کیا جاتا سعودی حکومت کی ڈر سے، کیونکہ یہودیوں سے اللہ تعالیٰ نے دوستی کرنے سے منع فرمایا، اور فرمایا کہ انکم اذا مثلہم ان اللہ جامع الکافرین والمنافقین فی جہنم جمیعا. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اگر تم ان سے دوستی کرے، تم انہی میں سے ہو جاؤ گے. اللہ قرآن میں خود فرماتا ہے اگر تم یہودیوں سے، عیسائیوں سے دوستی کیا تو انہی میں سے ہو جاؤ گے، یعنی یہودی ہو جاؤ گے، عیسائی ہو جاؤ گے. اب سعودی والا یہودی ہے کہ نہیں، بولو اس آیات کی روشنی میں؟ تو مان گئے نا؟ تو وہ یہودیوں کے دلال پھر یہودی ہی ہوا نا. سعودی والا یہودی ہے، اور یہودیوں کے تمہارے علماء دلالی کرتے ہیں اہل حدیث.
मेरे को बोलने दोगे? हाँ बोलो आप। तुम तो एक बात भी नहीं, वो नहीं बोले तुमने कि यह अहले हदीस कब से है। अरे वो छोड़ो, मैं अब क्या बोल रहा हूँ सुन लो बात। नहीं वो तो वो बोलो ना, तुमने तो इनकार किया है, गलत बोले, फिर मैंने अगर गलत बोला तो तुम सही क्या है बोलो। आपने बोले वहां मज़ारात तोड़वाया, खबर तोड़वाया, ठीक है। हाँ अब 4 इमाम है जिससे दीन लेते हैं अपन। वो तुम पहले जितनी बातें हुई थी उसके पहले क्लियर करो ना, तुम गलत है और मैं सही हूँ। नहीं नहीं, तो सही है, फिर तुमने बताओ तुम बताओ अहले हदीस कब से हैं। अहले हदीस चलो मैं मान लेता हूँ, वो जो डिक्लेयर कर रहे हैं उनसे। तुमने अंग्रेज का डिक्लेयर किया हुआ है, अंग्रेज से पहले अहले हदीस ठीक है, नाम का कोई फिरका नहीं था। अब मान तो लिया मान भाई। गए है ना, चलो मान गए, अब इसी पर तौबा करो। अंग्रेज के दलाली क्यों कर रहे हो, अंग्रेज के दलाली फिरके से तौबा करो। तोबा तोबा, चलो ठीक है। तो चलो अहले अभी सुन्नी बरेली भी हो जाओ फिर पहले। अरे यार ये मैं नहीं ना, सुननी पहले डिक्लेयर करो कि आज से मैं अहले हदीस से तौबा किया, आज से मैं बरेली भी हूँ। नहीं नहीं, एक बात बताएं आप। नहीं, तुम पहले तौबा, फिर हम चारों इमाम का दीन बताएंगे, चारों इमाम से जो हम दीन लेते हैं सब बताएंगे। तुम पहले जो गलत रास्ते पर हो उससे तौबा करो। और तोबा कर लिया तौबा कर लिया अहले हदीस जमात से। जी। हाँ अब चलो, आज से मैं बरेली भी हूँ करके ऐलान करो। और मैं बरेली हूँ। हंसने की बात क्या बात है, सुभान अल्लाह माशा अल्लाह। यार हाँ भाई, मैं आप बरेली बताओ, हूँ। हमने दीन क्या, हम अगर बुजुर्गान दीन से दीन लेते हैं तो जी क्या गलत करते हैं बताओ। नहीं कर, कोई गलत नहीं है। हाँ तो दीन तो बड़े बुजुर्गान दीन से लिया जाएगा ना। हम तो जी डायरेक्ट रसूलुल्लाह से नहीं ले सकते, डायरेक्ट रसूलुल्लाह तक तो हमारी रसाई नहीं है, हम 1400 साल बाद पैदा हुए हैं। बेशक बेशक। हाँ तो रसूलुल्लाह से सहाबा ने दीन लिया, सहाबा से ताबी ने लिया, ताबी से ताबे ने लिया, तो सिलसिलावार शुरू होता है। हदीस में है कि मेरी उम्मत का एक जमात हमेशा हक पर सिलसिलावार कायम रहेंगे। ला यज़ालु ताइफतुम मिन उम्मती अलल हक, मेरी उम्मत एक जमात हमेशा हक पर रहेगी, 1400 साल से उनका सिलसिला रहेगा। अब जी तुम्हारा कोई सिलसिला नहीं है, तुम्हारा कोई भी बोलते हैं कि तो हमारा कोई भी किसी इंसान पर भरोसा नहीं, किसी आलिम पर, किसी इमाम पर हमारा भरोसा नहीं है, कोई भी अगर हमारा खिलाफ लगे तो उसको दीवार पे मार दो, ऐसा समझते हो तुम लोग। लेकिन हम समझते हैं कि नहीं, हमारा जो सिलसिला है हर इंसान हक पर है। हमारे सिलसिला के 1400 साल के बुजुर्गान दीन का, हमारे बुजुर्ग मुअतबर है, सारे ज़माना उनको मानते थे, उनकी हर बात मानेंगे। अगर कोई बात हमारी समझ में नहीं आ रही है, हमारी समझ की गलती है, हमारे बुजुर्गों की गलती नहीं है। हम हमारे बुजुर्गों पर 100% भरोसा करते हैं। तुम्हारे पास भरोसा वाला कोई है ही नहीं। कोई अगर ईसाई तुमसे पूछेगा 1400 साल से तुम्हारे कोई ऐसा आदमी पैदा हुआ जिस पर तुम भरोसा कर सकते हो, तो तुम कहोगे, अहले हदीस वाला कहेगा कि हमारा कोई भरोसा वाला आदमी, भरोसा के लायक कोई है ही नहीं। तो यहूदी ईसाई बोलेगा तुम्हारा मसलक मानने से क्या फायदा, जब करोड़ों इंसान में एक भी तुम्हारा भरोसा वाला ही नहीं है, तुम्हारे मसलक में कोई काबिल पैदा ही नहीं हुआ, कोई सच्चा इंसान पैदा ही नहीं, तुम्हारा धर्म कैसा सच्चा हो सकता है। जो धर्म सच्चा होता है उस धर्म में सच्चा आदमी पैदा होता है। हाँ एक दो आदमी गलत पैदा हो सकता है, करोड़ों इंसान गलत नहीं हो सकता उस धर्म के। तो हम यहूदियों के सामने, ईसाइयों के सामने मुंह दिखाने लायक नहीं रहेंगे अगर अहले हदीस मानेंगे। इसलिए हम हनफी हैं, इसलिए हम अपने बुजुर्गान दीन को मानते हैं कि हमारे बुजुर्ग भरोसामंद है, भरोसे के काबिल है। चलो अहले हदीस तो तुम्हारा मसलक भी हमने बता दिया, वहाबी किसे कहते हैं वो भी बता दिया, और तुमने इकरार भी कर लिया कि अहले हदीस मसलक गलत है और वह अंग्रेज के दलाल हैं, अंग्रेज का एजेंट है, और तुम्हारे मौलवी हक बात छुपाते हैं, सऊदी वाला यहूदी है। ये सारी बातें आज क्लियर हो गई, बात बहुत लंबी हुई, दोबारा फिर बात करेंगे, ठीक है। तुम्हारा नाम क्या, नाम नहीं बताया तुम्हारा? मेरा नाम है रिजवान। रिजवान, अच्छा चलो भाई रिजवान भाई, फिर बात करेंगे। आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, आपने हक बात तस्लीम कर लिया। बात लंबी हो गई, मुझे अभी मसरूफियत है मुझे, फिर दोबारा बात करेंगे, ठीक है, ओके। हेलो, हाँ ये जो 4 इमाम है, हाँ, नाम के नाम आप थोड़ा सा। इमाम नुअमान बिन साबित, लक़ब अबू हनीफा, ये हमारे पहला इमाम है, और उम्र के लिहाज से, ज़माने के लिहाज से सबसे हुजूर के करीब ज़माना ये इमाम का है, इसलिए इनको इमाम आज़म लक़ब दिया जाता है।
کیونکہ یہ تابعی ہے، صحابہ کے شاگرد ہے، امام اعظم نعمان بن ثابت جی الکوفی. تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ یہ بڑے امام ہیں. اس کے بعد امام مالک، ہاں امام مالک، امام ابو حنیفہ کے بعد امام مالک کا زمانہ ہے. امام مالک کے بعد امام شافعی کا زمانہ ہے. امام شافعی کے بعد امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ ہے. سمجھے؟ جی. اب ان کی کتابوں میں سے ہاں پختہ قبر کا ثبوت دیں گے آپ؟ پختہ قبر کا جی کوئی، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہر قبر کو پختہ بناؤ، ہم یہ بھی نہیں کہتے. یہ مباح چیز ہے. جی ہاں حرام کہنے کے لیے بھی شریعت میں ثبوت چاہیے. اگر تم حرام کہو گے اس کا بھی ثبوت دینا پڑے گا. اگر جو حرام نہیں ہے وہ مباح ہے. ہاں مباح چیز کے لیے کوئی پختہ ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہے. اسے یہ دوسرا پوائنٹ ہے، اس پوائنٹ پر دوبارہ بات ہوگی. ٹھیک ہے جی.